آواز بلند صلوات یہ مرثیہ میں نے 2010 میں تبلیغ کیا، ایمان ایسا ہوا ایک بار دور پر یہ پہنچے یہ التجا میری رب قدیر کو، پہنچے یہ التجا میری رب قدیر کو، الفاظ بے مثال عطا ہو فقیر کو، جو روشنی ملی تھی انیس و دبیر کو، صدقے میں پنجتن کے عطا ہو حقیر کو، صدقے میں پنجتن کے ملے اس حقیر کو، رکھ لے بھرم فقیر کے دستے سوال کا، فرمائے کہ رکھ لے بھرم فقیر کے دستے سوال کا، کرتاس پر میں جو بھی لکھوں ہو کمال کا، رکھ لے بھرم فقیر کے دستے سوال کا، کرتاس پر میں جو بھی لکھوں ہو کمال کا۔ اگر ایسے کرنے تو ہاتھ میں پروردگار مجھ پہ کرم اپنا کام دے، محراب عشق میں میرا خامہ اذان دے، اس نے ثنا دیا ہے تو حسن بیان دے، اس طائرے سخن کو بھی اونچی اڑان دے، خیرات تو جو بخش دے مجھ گج بیان کو، چھونے لگے خیال میرے آسمان کو۔ نعرہ صلوات یا رب عطا ہو ایسے مجھے فکر و فن کے پھول، شرمائے جس کے سامنے ہر ایک چمن کے پھول، ہر ایک زمین پہ ایسے کھلاؤں سخن کے پھول، جن کی بلندیوں کو نہ پہنچے گگن کے پھول، خوشبو ہو جن میں عشق رسالت مآب کی، ہر رنگ میں آیا ہو بلا بو تراب، عشق ابو تراب سے سیراب کر مجھے، عرض سخن کا سبزہ شاداب کر مجھے، دریائے مدح کا در نایاب کر مجھے، ذرہ در علی کا ہوں مہتاب کر مجھے، دریائے مدح کا در نایاب کر مجھے، ذرہ در علی کا ہوں مہتاب کر مجھے، لاکھوں میں بھی کھڑا ہوں تو یکتا دکھائی دوں، میں عرش مرثیہ پہ چمکتا دکھائی دوں۔ کیا بات ہے فیصل بھائی، واہ واہ۔ آئی صدا کے سائے بے علم بے ہنر، کشکول لے کے جا در شہر علوم پر، دیتا ہوں جن کے صدقے دعاؤں کو میں اثر، دل میں ہے جو تمنا وہاں سب بیان کر، دریا عطا کا آنے دے ایک بار موج پر، پھر دیکھ کیسے وقت پہنچتا ہے اوج پر۔ کیا کہہ رہے ہیں، واہ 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 واہ۔ سوئے درے علوم فقیر سخن بڑھا، کاسا بدوش سوئے رسول زمن بڑھا، لے کر سفارشات حسین و حسن بڑھا، جوں جوں وہ در قریب ہوا علم و فن بڑھا۔ اچھا کیسر بھائی، سوئے درے علوم فقیر سخن بڑھا، کاسا بدوش سوئے رسول زمن بڑھا،
लेकर सिफारिशात हुसैन व हसन बढ़ा, जूं जूं वो दर करीब हुआ इल्म फन बढ़ा, प्यासा पहुंच गया जो समंदर के सामने, दस्ते दुआ बिछा दिए सरवर के की अर्ज ए रसूलों के सरदारो ताजवर, मेहरो महो नजूम तेरी खाके रह गुजर, ए बहरे कायनात के सबसे हसी गुहर, कर दे अता सुखन के परिंदे को बालों पर, आया है इस यकीन से कि खाली न जाएगा, झोली भरे बिना ये सवाली न जाएगा। क्या बात है, वाह वाह वाह। आया है इस यकीन से कि खाली न जाएगा, झोली भरे बिना ये सवाली न जाएगा। ऐ शहर इल्म मंबे इदराक आ गई, सत्ते में सैयदा के मुझे दे वो रोशनी, जिसके तुफैल मैं भी करूं मिदहते अली, आखिर दरे रसूल से खैरात मिल गई, वो लफ्ज मुझको मिल गए मिदहत के वास्ते, वो लफ्ज मुझको मिल गए मिदहत के वास्ते, काफी है जो हकीर की इज्जत के वास्ते। क्यों कर न मुझ पे रहमत बारी कहो नज़ूल, क्यों कर न मुझ पे चश्मे इनायत करे रसूल, क्यों कर न मुझसे शाद हो हसनैन और बतूल, क्यों कर मेरे नसीब में हो रंजो गम की धूल, मधे बसी ये मुस्तफवी कर रहा हूँ मैं, छोटा है मुंह पर बात बड़ी। क्या बात है, क्यों कर न मुझ पे रहमत बारी कहो भाई, क्यों कर न मुझ पे चश्मे इनायत करें रसूल, क्यों कर न मुझसे शाद हो हसनैन और बतूल, क्यों कर मेरे नसीब में हो रंज गम की धूल, मधे बसी ये मुस्तफवी कर रहा हूँ मैं, छोटा है मुंह पर बात बड़ी। नूरे खुदाए पाक की तंजील है अली, दीने रसूल पाक की तकमील है अली, कुरान है जिसका कारी वो इंजील है अली, रोशन है जिससे काबा वो कंदील है अली, इस जैसा आसमां पे सितारा नहीं कोई, धरती पे रब ने ऐसा उतारा नहीं कोई, इस जैसा आसमां पे सितारा नहीं कोई, धरती पे रब ने ऐसा उतारा नहीं। जब आलमे वजूद में आया हक का नूर, काबे की सरजमीन बनी दश्त कोह दूर, खुशियों के गीत गाते थे हर शाख पर तुयूर, शादा था किरदेगार तो मसरूर थे हुजूर, खोली गिलाफी आंखें तभी बूतराब ने, गोदी में जब उठाया रिसालत गोदी में जब उठाया रिसालत माँ, जब मुस्तफा के हाथ लगा कीमती गुहर, बोसे लिए हजार रुखे बूतराब पर, और कान में अजान दी सदका उतार कर, फिर मुस्कुरा के बोले रसूलों के ताजवर, ये मजहरे अजाइब परवरदिगार है, जो भी हलाल ज़्यादा है इस पर निसार है। ये मजहरे अजाइब परवरदिगार है, जो भी हलाल ज़्यादा है इस पर निसार है। अब रसूल खुदा आपकी तारीफ और तौसीफ कर रहे हैं, मुलाहिज़ा फरमाएं, ये वो गुहर है जिसका खरीदार है कदीर, ये वो गुहर है जिसकी जहां में नहीं नज़ीर, यही गुहर सिफात इलाही का है सफीर, यही गुहर रहा है रसूलों का दस्तगीर, ये वो गुहर है आया जो काबे की सीट में, इसके ही दम से रोशनी बाकी है दीप में, इसके ही दम से रोशनी बाकी है दीप में, चेहरा है या जमाल खुदा वंद दुल जलाल, या दस्त किरदिगार के औसाफ का कमाल, ताबे नज़ारा ला सके सूरज की क्या मजाल, इनकी कोई नज़ीर न इनकी कोई मिसाल, इनका सरापा रहमत हक़ की सबील है, इनका वजूद अज़मत हक़ की दलील है, इनका
वजूद अज़मत हक़ की दलील, मलबूस की महक है कि फिरदौस की बहार, पैकर है या तसव्वुर तौहीद का मीनार, जुल्फ़े हैं या हरम पे हिकायात किरदार, आंखें हैं या रहीम की रहमत के आबशार, इनका वजूद ऐसा है खालिक के प्यारों में, महताब जगमगाता है जैसे सितारों में। और खुसूसन बैत साया हया सहाबे करम बरसरे हरम, सांसों में वो महक के फिदा खुशबुए इरम, हाथों की उंगलियां है कि दीबाचे करम, बाजू है या करामत माबूद का भरम, अबरू के एक इशारे से सूरज को मोड़ दें, सांसों के टूटे तार भी लम्हों में जोड़ दें। साया है या सहाबे करम बरसरे हरम, सांसों में वो महक के फिदा खुशबुए इरम, हाथों की उंगलियां है कि दीबाचे करम, बाजू है या करामत माबूद का भरम, अबरू के एक इशारे से सूरज को मोड़ दें, सांसों के टूटे तार भी लम्हों में जोड़। लिखी है इनके हाथ पे इस्लाम की बका, लब हाय मरमरी है कि कुदरत का मौजज़ा, रुखसार है कि मेहरे दरख्शां का आईना, सीना है या खज़ीना अनवार किबरिया, किन खूबियों से इनको मुरस्सा नहीं किया, रब ने यूं ही तो काबे में पैदा नहीं किया। किन खूबियों से इनको मुरस्सा नहीं किया, रब ने यूं ही तो काबे में पैदा नहीं किया। और कदमों पे इनके सर को झुकाता है आसमां, दामन है या फलक पे सितारों की कहकशां, कल्बे हसी है राज मशीयत का राज़दां, सबसे फसाहतें हो अगर खोल दे ज़बां, तासीर ऐसी बख्शी है रब ने ज़बान में, रुकने मुर्दे को हुक्म दे तो नारे तासीर ऐसी बख्शी है रब ने ज़बान में, मुर्दे को हुक्म दे तो हो जिंदा इकान में। और दुनिया में जब से आया ये अल्लाह का गुरूर, असलाम में कुफ्र और शिर्क है काबे से दूर दूर, बातिल का जाम इसने किया पल में चूर चूर, दामन जो इसका थाम ले बस वो है जी शऊर। दुनिया में जब से आया ये अल्लाह का गुरूर, असलाम में कुफ्र और शिर्क है काबे से दूर दूर, बातिल का दाम इसने किया फल में चूर चूर, दामन जो इसका थाम ले बस वो है ज़ी शऊर, सारे तवंगरों में वो सबसे अमीर है, जो बारगाह मुर्तज़वी का फकीर है। तिफली में भी कले गए बातिल झंझोड़े, अशदर को एक खिलौने की मानिंद तोड़ दे, तूफान का जोर एक इशारे से मोड़ दे, लम्हे में शेर नर की कलाई मरोड़ दे, बचपन में इतना जोर है जब इस ख्वाब में किस मर्तबे पे होगा ये बच्चा शबाब। मोहम्मद आले मोहम्मद बचपन में इतना जोर है जब इस ख्वाब में किस मर्तबे पे होगा ये बच्चा कुव्वत बराए बाजुए पैगम्बरे अनाम, खालिक के दुश्मनों के लिए तेज बेनियाम, इनके लिए उतारी गई अर्श से हुसाम, इनकी बहादुरी पे किसी को नहीं कलाम। आप बैठ नजर फरमाएंगे कि दो चार होते कैसे अली रन में मात, दो चार होते कैसे अली रन में मात से, तलवार लेके आते थे जहरा के हाथ से। दो चार होते कैसे अली रन में मात से, तलवार लेके आते थे जहरा के हाथ से। यसरफ की सरजमी हो के मक्के का रेतदार, बिस्तर हो मुस्तफ़ा का के मैदान कारदार, जिस जिस जगह है सारे रसूलों के ताजदार, साए की तरह साथ है ये शेर किरदार, नूरे नजर है किसका जिया खुद बताती है,
عمران کا پسر ہے وفا خود بتاتی ہے۔ حضرت ابو طالب کی شان میں بلند تر صلوات۔ عمران وہ شجر ہے زمین حجاز کے، سائے میں جن کے سرور عالم پلے پڑے۔ جب ماں کا انتقال ہوا چند دن کے تھے، دادا بھی دارے پانی سے جب پوچھ کر گئے کس نے گلے لگایا تھا در یتیم کو، عمران نے سنبھالا رسول کریم کی پرورش رسول علیہ السلام کی۔ اپنی تمام زیست محمد کے نام کی، آواز دب نے دی نہ خدا کے پیام کی، ساری حیات خدمت دین تمام کی، پتھر دکھائے زخم بھی دل پر سجائے ہیں، لیکن وفا کے دیپ باہر سو جلائے کی نگہداشت جس نے رسالت کے پھول کی، مشکل ہر ایک دین کی خاطر قبول کی، جب تیغ بے نیام تھی قوم جہول کی، ہر ایک پسر کو ڈھال بنایا رسول کی، بعد اپنے اپنے ہونے کا احساس دے گئے، دین خدا کو حیدر و عباس دے گئے۔ بعد اپنے اپنے ہونے کا احساس دے گئے، دین خدا کو حیدر و عباس دے گئے۔ حضرت ابو الفضل عباس کی شان میں بلند تر صلوات۔ عباس آفتاب شہادت کی آب و تاب، عباس آسمان شجاعت کا ماہتاب، عباس درسگاہ وفا عشق کا نصاب، عباس کربلا کے محمد کا بوتراب، عباس آفتاب شہادت کی آب و تاب، عباس آسمان شجاعت کا ماہتاب، عباس درسگاہ وفا عشق کا نصاب، عباس کربلا کے محمد کا بوتراب، لو کیوں نہ دے چراغ ابو طالبی ہے یہ، مہتاب خاندان بنو ہاشمی ہے۔ بلند صلوات۔ مولائے کائنات کا فرزند ذی وقار، زینب کا ناز شیر الہی کی یادگار، پرچم بدست تیز بکف اشقیا شکار، ممکن نہیں ہے اس کے کمالات کا شمار، حیدر کے فن حرب کا یہی رمیز ہے، عباس شیخ کو جان سے زیادہ عزیز ہے، حیدر کے فن حرب کا یہی رمیز ہے، عباس شیخ کو جان سے زیادہ آواز بلند صلوات۔ فرما روائے مملکت جرت و وفا، عالم پناہ شیر نیستان کربلا، زیغم نگر دلیر جری مثل مرتضی، باب الہوائے جے دو جہاں چشمہ عطا، ایسا سخی جو مثل علی بے نیاز ہے، جو ان کے در پہ جھکتا ہے وہ سرفراز فرما روائے مملکت جرت و وفا، عالم پناہ شیر نیستان کربلا، زیغم نگر دلیر جری مثل مرتضی، باب الہوائے جے دو جہاں چشمہ عطا، ایسا سخی جو مثل علی بے نیاز ہے، جو ان کے در پہ جھکتا ہے وہ جواب دے
عباس چرخ صبر و شجاعت کی کہکشاں، عباس ہے زمین پہ وفاؤں کا آسمان، عباس ایک یقین سرے مطلع گماں، عباس کربلا میں ہر ایک سمت ذوفشاں، کرب و بلا میں ہے در صفدر ہے یہ چراغ، اب بھی سرے فرات منور ہے یہ چراغ۔ کرب و بلا میں ہے در صفدر ہے یہ چراغ، اب بھی سرے فرات منور ہے یہ چراغ۔ عباس کے لہو میں شجاعت علی کی ہے، عباس کی سرشت میں غیرت علی کی ہے، عباس میں وجاہت و ندرت علی کی ہے، جو دیکھتا ہے کہتا ہے صورت عباس کے لہو میں شجاعت علی کی ہے، عباس کی سرشت میں غیرت علی کی ہے، عباس میں وجاہت و ندرت علی کی ہے، جو دیکھتا ہے کہتا ہے صورت علی کی ہے، انوار مرتضیٰ سے ملی ہے ضیاء انہیں، ام البنین سے ملی مہر و وفا عظمت حضرت ام البنین علیہ السلام بلندتر صلوات۔ چند بند جو میں اس میں پہلے ام البنین سلام اللہ علیہ کا اس میں نہیں تھا، ان کے کہنے سے میں نے 4-5 بندوں کا اضافہ کیا، زیادہ فرمائیں گے۔ اور پہلا بند میں خصوصاً انوار مرتضیٰ سے ملی ہے ضیاء انہیں، ام البنین سے ملی مہر و وفا انہیں، ام البنین مادر عباس پاک، ام البنین زوجہ مولائے کائنات، سرمایہ حیات ہے ان کی ہر ایک بات، خدمت علی کے کنبے کی تھا مقصد حیات، خدمت علی کے کنبے کی تھا مقصد حیات، خود کو کنیز آل ابا بولتی رہیں، بیت ملاحظہ فرمائیں گے، خود کو کنیز آل ابا بولتی رہیں، عباس کے لہو میں وفا گھولا ام البنین مادر عباس باصفات، ام البنین زوجہ مولائے کائنات، ام البنین سرمایہ حیات ہے ان کی ہر ایک بات، خدمت علی کے کنبے کی تھا مقصد حیات، خود کو کنیز آل ابا بولتی رہیں، عباس کے لہو میں وفا اس خوش نصیب بی بی کے اجداد سب کے سب اشجائے با کمال سرے خطہ عرب، ام البنی کا آلہ تھا سارا حسب نسب، ان کو اسی لیے کیا مولا نے منتخب۔ ام البنین اس خوش نصیب بی بی کے اجداد سب کے سب اشجائے با کمال سرے خطہ عرب، ام البنین کا آلہ تھا سارا حسب نسب، ان کو اسی لیے کیا مولا نے منتخب، ام البنی کو مولا نے ایسا پسر دیا، ام البنی کو مولا نے ام البنی نے مولا کو ایسا پسر دیا جس نے علی کے نام کو اور اونچا کر دیا، علی کے نام، علی کا مطلب ہے بلند اور بلند، جس نے علی کے نام کو اور اونچا کر دیا۔ اور یہ بند ملاحظہ فرمائیں گے خصوصاً بیت، ام البنی کے شیر کی تاثیر با وفا، ام البنی کی آنکھوں کی تنویر با وفا، ام البنی کی دولت و جاگیر با وفا، ام البنی کی عزت و توقیر با وفا، ہیرے کو یوں تراشا کہ الماس بن گئے، یوں تراشا کہ الماس بن گئے، کیا حسن تربیت تھا کہ عباس
माशाल्लाह, वाह वाह। हीरे को यूं तराशा कि अलमास बन गए, क्या हुस्न तरबियत था कि अब्बास बन गए। उम्मुल बनीन आके लहे बेमिसाल थी, बेहद खलीफ और बड़ी खुशकिसाल थी। इनके भी 4 बेटे थे, इनकी भी आल थी, पर सैयदा के बच्चों से उल्फत कमाल थी। खल्लाके कुल ने जितने भी इनको पिसर दिए, सब करबला में शाह पे क्या बात है, वाह वाह वाह। खल्लाके कुल ने जितने भी इनको पिसर दिए, सब करबला में शाह पे कुर्बान। करबो बला के दश्त में पहुंचा जो काफिला, शह ने पड़ाव डालने का हुक्म दे दिया। अब्बास नामदार से फिर शाह ने कहा, अब्बास अब तमाम हमारा सफर हुआ। अभी मसाइल नहीं आए हैं, बहरहाल ये बयानियाँ हैं कि अब अब्बास अब तमाम हमारा सफर हुआ। हम मुंतजिर थे इसके, नहीं दिल को चैन है, इस दस्त की फजाओं में रूहे हुसैन। इस सरजमी से लगती है देरीना उनसियत, बरसों से जैसे हो ये हमारी ही मिल्कियत। इन्हें यहीं लगाओ कि रब की मसलियत, शायद के चैन पा सके नाना की जुर्रियत। लगता है नाना जान इसी सरजमी पे हैं, खुशबू बता रही है कि अम्मा यहीं पे हैं। रुकवाया काफिला शहीदों के गुलाम ने, एक आह सर्द खींची शहे कृष्ण काम। रहवार थामा अकबर आली मकाम ने, बहनों को आगे बढ़ के उतारा इमाम ने। जब करबला में अर्श के तारे उतर गए, जंगल के पेड़ पौधों के चेहरे निखर गए। छूटा था जब से शहर मदीना का रेखदार, कुमला गई थी ज़ुर्रियत शाह नामदार। रस्ते की मुश्किलात थी और शह के जानसार, करबो बला में पहुंचे तो आया जरा करार। लेकिन सुकून यहाँ भी न मिल पाया शाह को, घेरे में दुश्मनों ने लिया खेमा का। नारे तारीख 7वीं जो मुहर्रम की आ गई, पानी भी बंद कर दिया। सितान की मुरझाई हर कली, 10वीं तलक तो बच्चों की हालत तबाह थी। अल अतश की सदाएं सुनाते थे, जो बेज़बान थे खुश्क ज़बानें दिखाते। मंजर ये देख पाए ना अब्बास नामदार, बोले सकीना बीबी से अम्मू तेरे निसार। मुझको रिजा दिला दो जो आका से एक बार, पानी तो क्या है दरिया उठा लाए दिल फिगार। खिदमत में शह की पहुंचे सकीना भी साथ थी, सबको झुका के शाह से कहती झुका। सुनकर सुगंध भाई का दिल अपना थाम कर, पूरा हुए हुसैन के है मेरे शेर नर। बहनों की आस तुम हो, तुम्हें क्या नहीं खबर। जीते हैं सुबह शाम सभी तुमको देते, कासिम सा चांद खो चुके हम अपने भाई का, अब तुम भी दाग देते हो हमको जुदाई। मेहमान है हम भी चंद ही लम्हात के यहाँ, अकबर भी बच्ची खाएगा सीने पे मेरी जान। सहरा में तन्हा होंगी मोहम्मद की बेटियाँ, खेमों में आग भड़केगी उठेगा जब धुआं। जब शाम का अंधेरा घटा बन के छाएगा, उस दम रिदाएं कौन हरम की बचाएगा। कदमों में गिर के बोले ये अब्बास बाबा, बहनों के सर पे आपका साया रहे सदा। वो बूंद को तरसता है कुनबा रसूल का, प्यासी है जब सकीना तो जीकर करूँगा क्या। लिल्लाह हमको दीजिए इजाजत के जाएं हम, और पानी लाके तिश्ना लबों को। शहरों के बोले बहनों से तो मिल लो एक बार, बच्चों को प्यार कर लो कि क्या कल का एतबार। भाई जो दोनों पहुंचे तो ज़ैनब थी अश्कबार, शह ने कहा के जाते हैं अब्बास नामदार। ज़ैनब ये सुन के और भी गमनाक हो गईं, दिल में जो आरज़ुएं थीं सब खाक। आखिर सबीले आपकी खातिर रजा मिली,
मश्क सकीना गाजी ने हाथों में थाम ली, ड्योढ़ी तक आते आते कयामत बपा हुई। गोया हरम की रूह बदन से निकलती थी। अब्बास के कदम सुए दरिया जो जाते थे, शब्बीर दिल को थामे हुए पीछे अब्बास को लगाया गले रोए अब्बास को लगाया गले रोए जार जार। बाबा की यादगार को शहने किया सवार। मरकब सुए फुरात यूं तकता था बार बार, जैसे कि पानी लाने को वो भी वो बेकरार। कोशिश में था कि लम्हों में पहुंचे तराई पर, कुर्बान अपनी जान करे शह के फिदाई। नारे सलवात अब करबला में मौला अब्बास की आमद और जंग मुलाज़ा। खेमे से ऐसे निकला ये फर्जंद बूतराब, जैसे अंधेरी शब में निकल आए माहताब। और तोलने लगा जो अबू तालिबी उकाब, आगा सहम सहम गए गर्चे थे बेहिसाब। दस्ते जरी जो पहुंचा नबी के निशान तक, ताबिंद की अलम की गई दस्ते जरी जो पहुंचा नबी के निशान तक, ताबिंदगी अलम की गई आसमान। हैदर को ये अलम मिला खैबर की जंग में, परचम ये वो है तर है जो अजमत के रंग में। कितनों को नींद आई ना इसकी उमंग में, गाड़ा यही अलम शहे मर्दान संग में। जगता था जो अलम कभी बाबा के हाथ पर, आज उस अलम को गाड़ेगा बेटा। जगता था जो अलम कभी बाबा के हाथ पर, आज उस अलम को गाड़ेगा बेटा। परचम बदस्त पहुंचा जो रन में वो शह सवार, हर सफ में मुनकिरों की नुमायां था इंतशार। लोहे जबी से ऐसी जलालत थी आश्कार, गैदो गदब में जैसे कि हों शेर किरदार। गर्जा दिलेर कौन हूँ मैं जान लो मुझे, शेर खुदा का शेर हूँ। गर्जा दिलेर कौन हूँ मैं जान लो मुझे, शेर खुदा का शेर हूँ पहचान ले जान। फर्जंद मुर्तजा हूँ है अब्बास मेरा नाम। एक बार गुरु पढ़ दे। फर्जंद मुर्तजा हूँ है अब्बास मेरा नाम, शब्बीर मेरे आका में शब्बीर का गुलाम। अदना सा एक इशारा जो कर दे मेरे इमाम, तुम जैसे हर नहीं का मैं किस्सा करूं तमाम। अरे तुम क्या हो मैं बिसात उलट दूं जमीन की, लेकिन नबी ये मंशा नहीं शायदी। आका है जिस तरफ है खुदा भी उसी तरफ, तुम जिसका कलमा पढ़ते हो उसके हैं ये खलफ। गर एक इशारा कर दें ये जाने शहे नजफ, कौसर के जाम लाए मलक हो के सब बसब। गर एक इशारा कर दें ये जाने शहे नजब, कौसर के जाम लाए मलक हो के सब बसब। उनबे को उसके करते हो महरूम आपसे, दरिया भी भीग पाता है जिनकी जनाब। दरिया भी भीग पाता है, उनबे को उसके करते हो महरूम आपसे, दरिया भी भीग पाता है जिनकी जनाब। जीना था जितना जी चुके अब बांध लो कमर, अंजाम क्या तुम्हारा है तुमको नहीं खबर। अब अरसे हयात तुम्हारा है मुख्तसर, तुम सबकी मौत लिखी है मेरे ही हाथ पर। पानी जो मिल न पाया शहे कायनात को, लाशों से पाड़ दूंगा मैं नहरे फुरात। लाशों से पाड़ दूंगा मैं नहरे फुरात। लो राहवार दरिया की जाने पढ़ाता हूँ, तुमसे फुरात छीन के कब्जा जमाता हूँ। मैं क्या हूँ एक झलक अभी तुमको दिखाता हूँ, लो रोक कर दिखाओ तराई पे जाता हूँ।
یہ بات لکھ لو اپنی کتاب حیات پر، تا حشر میرا قبضہ رہے گا یہ بات لکھ لو اپنی کتاب حیات پر، تا حشر میرا قبضہ رہے گا مشق و علم روانہ ہوئے ہو کہ جب ہم تھا دیدنی جلال علمدار محترم، دریا کی سمت بڑھنے لگا جب وہ دی حشم، گل پڑ گیا عدو کے اکھڑنے لگے قدم، کہتا تھا کوئی موت کا سامان آ گیا، بھاگو کہ شیر برسر میدان آ گیا، تلوار جس گھڑی چلی عالم پناہ کی، گردن نہ بچنے پائی کسی روح سیاہ کی، اس طرح کی صفائی یزیدی سپاہ کی، یاد آ گئی ہر ایک کو شیر الہ کی، غازی کی تیغ چلتی تھی کچھ ایسی شان سے، خرمن پہ جیسے بجلی گرے آسمان، غازی کی تیغ تھی کہ تھا خالق کا انتقام، گھوڑا تھا مرتجس کہ تھا برا کے نیک نام، گوشوں میں کیوں نہ چھپتے وہ سب سورمائے شام، فرزند بوتراب کے ہاتھوں میں تھی، فرزند بوتراب کے ہاتھوں میں تھی حسام، بھڑکی جو تیغ شیر علی آگ کی طرح، دشمن کا جوش بیٹھ گیا جھاگ کی طرح، دشمن کا جوش بیٹھ گیا در آیا ایسے فوجوں میں زرخان بہرو بھر، جیسے ہرن کے بول میں در آئے شیر نر، آدھا کو یوں اڑاتے تھے غازی ادھر ادھر، جیسے عقاب جنگ کو کر دے تتر بتر، للکار تھا جو ان کو کسی میں جگر نہ تھا، آیا جو کوئی تن کے تو اس تن پہ سر رکھا، للکار تھا جو ان کو کسی میں جگر نہ تھا، آیا جو کوئی تن کے تو اس تن پہ سر رکھا، جس غول میں اتر گئی تیغ شرر فشاں، دنیائے ہست و بود سے اس کا مٹا نشاں، اس تیغ کی ہوا بھی لگی جس کو ناگہاں، لمحوں میں بجھ کے رہ گیا اس کا چراغ جاں، کھاتی تھی تن عدو کے وہ خوراک کی طرح، آدھا کے سر اڑاتی تھی خاشاک کی طرح، بازو کٹے کسی کے کسی کی کٹی کمر، گردن کٹی کسی کا کٹا جگر، شہرت کٹی کسی کی کٹا کوئی خیرہ سر، شہرت کٹی کسی کی کٹا کوئی خیرہ سر، آگے بڑھا جو ہاتھ کٹا سر سے پیشتر، جو سورما تھے موت کے دامن میں سو گئے، جو مثل کوہ تھے وہ زمیں بوس ہو گئے، جو سورما تھے موت کے دامن میں سو گئے، جو مثل کوہ تھے زمیں بوس ہو گئے، سالم تھا کوئی جسم تو گردن پہ سر نہ تھا، باقی تھا سر تو ذہن ضلالت اثر نہ تھا، بازو تھے گر درست تو قلب و جگر نہ تھا، ہتھیار تو بہت تھے پر دستے ہنر نہ تھا، میدان جو پر تھے فوجوں سے بالکل لجا گئے، نیزوں کے پھل سپر کے سبھی پھول جڑ گئے، غالب تھا غیب ذی غم حیدر صفات پر، بھاری تھا وقت منکروں کی باقیات پر، قبضہ تھا آج موت کا آب حیات پر، لاشوں کے ڈھیر لگ گئے نہر فرات پر، غازی ادھر تھا غیب میں گھوڑے کی زین پر، جبریل پر سمیٹے کھڑے تھے زمین پر، غازی ادھر تھا غیب میں گھوڑے کی زین پر، جبریل پر سمیٹے کھڑے تھے زمین پر، نیزوں کو کاٹ ڈالا اڑایا کمان کو، نارے سفر میں ڈالا گناہوں کی کان کو، تقسیم دو میں کر دیا ہر بد گمان کو، بوڑھوں کو 4-8 کیا ہر جوان کو، پل میں بساط فوج یزیدی الٹ گئی، تھرا کے زیز پائے جری سے لپٹ گئی، پیاسی بہت تھی غازی کی تیز تمشیر آفتاب، لاکھوں کا خون پی کے بھی لگتی تھی بے قرار، جب نامی پہلوان بھی ہونے لگے شکار، افسر بھی منہ کو ڈھانپ کے ہونے لگے فرار، جن کو تھی جہاں عزیز وہ رستے سے ہٹ گئے،
जो रास्ते में आए वो लम्हों में कट गए। नारे सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला एक बार और दुरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अब मौला अब्बास नहर फुरात पे पहुंच गए हैं और ऐसे में नहर की क्या कैफियत है ये मैं क्या बात। पहुंची मशाम नहर में जब खुशबुए वफा, क्या पहुंची मशाम नहर में जब खुशबुए वफा, फरते खुशी से झूम उठी नहर की फजा। मेहमा हुआ जो फातह खैबर का महलका, आबे खुनक के जाम बनाने लगी हवा। मौजों को धुमती पाए अलमदार चूम ले, पानी को फिक्र थी लबे जर्रार चूम। क्या कैफियत है। पहुंची मशाम नहर में जब खुशबुए वफा, फरते खुशी से झूम उठी नहर की फजा। मेहमा हुआ जो फातह खैबर का महलका, आबे खुनक के जाम बनाने लगी हवा। मौजों को धुमती पाए अलमदार चूम ले, पानी को फिक्र थी लबे जर्रार। क्या बात। छूते ही पाँव दिल बरे शाहे उलूम के, पानी के कतरे बन गए झुरमुट नुजूम के। साहिल निहाल हो गया कदमों को चूम के, मौजें तवाफ करने लगी झूम झूम के। दरिया की बूंद बूंद थी कुंदन बनी हुई, लहरों की हर कतार थी दुल्हन बनी। क्या बात है। क्या बात है। छूते ही पाँव दिल बरे शाहे उलूम। मैं दोबारा से पढ़ रहा हूँ, ये शेर बंद वाकई ऐसे हैं जो दोबारा सुने। छूते ही पाँव दिल बरे शाहे उलूम के, पानी के कतरे बन गए झुरमुट नुजूम के। साहिल निहाल हो गया कदमों को चूम के, मौजें तवाफ करने लगी झूम झूम के। दरिया की बूंद बूंद थी कुंदन बनी हुई, लहरों की हर कतार थी दुल्हन। दरिया नजर पड़ा तो अलमदार झूम उठे। फरमाए कि दरिया नजर पड़ा तो अलमदार झूम उठे, तलवार झुक के चूम ली जर्रार झूम उठे। अंगड़ाई ली जो शेर ने कोसार झूम उठे, और इस अदा पे हैदरे कररार। दरिया नजर पड़ा तो अलमदार झूम उठे, तलवार झुक के चूम ली जर्रार झूम उठे। अंगड़ाई ली जो शेर ने जर्रार कोसार झूम उठे, और इस सदा पे हैदरे कररार। फरमाएंगे कि मशके सकीना गाजी ने दरिया में डाल दी। मशके सकीना गाजी ने दरिया में डाल दी, दरिया ने मौज मश्क की जानिब उछाल दी। मशके सकीना गाजी ने दरिया में डाल दी, दरिया ने मौज मश्क की जानिब जवाब नहीं। मशके सकीना भर के बड़े मुतमईन थे, शुक्र खुदा अदा किया तस्मे को बांध के। पानी लिया जो हाथ में आंसू छलक पड़े, बेताब थी सकीना इसी आप के लिए। कांधे पे मश्क कब थी वफा का निशान थी, बच्चों की प्यास सबसे बड़ा इम्तिहान। दरिया से तिश्ना लब जो चला इब्ने मुर्तजा, रहबार बावफा ने भी पानी नहीं दिया। गाजी के खौफ से जो हुए थे जुदा जुदा, एक बार फिर इकट्ठा हुए बानिए जफा। कहते थे मिलके घेर दो शेरे इलाह को, वरना ये मार डालेगा सारी सिपा। गाजी ने कर दी घोड़े की रफ्तार तेज तर, कोशिश ये थी कि जल्द कटे आखिरी सफर। एक बार मश्क दे दूं तो फिर देखूं आन कर, रुकता है कौन सामने और किस में है जिगर। इस धुन में बढ़ते जाते थे फौजों को चीर के, तूफान जैसे बढ़ता है मौजों को चीर। नारे सलवा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। घेरे थे एक
शेर को 2 लाख पहले शर, तलवार कोई मारता था और कोई कबर, दोनों कट के गिरे फर्श खाक पर, मशके सकीना दांतों में अब्बास थाम कर, कोशिश में थे कि पहुंचे हुसैनी क़याम तक, पहुंचा दे मश्क इतरत शाहे अनाम। देखा ये हौसला तो बिने सादे बदगुहर, बोला ये हुर मुला से कि ये है अली का नर, इसको न रोक पाएंगे ये तीर ये तबर, बेहतर ये है कि मार दे एक तीर मश्क पर, बेहतर ये है कि मार दे एक तीर मश्क पर। अरे क्या देखता है हाथ में तीरों कमान है, इस मश्क में ही शेर दिलावर की जान। बाजू कलम थे गुर्द से था पाश पाश सर, सारा बदन का तीरों से छलनी लहू में तर, फिर भी सुए क़याम रवा था वो शेर नर, नागाह एक तीर लगा आके मश्क पर, पानी के साथ दिल भी लहू बन के बह गया, एक आहे सर्द भर के अलमदार। ये सदमा ऐसा था जो न सह पाया शेर नर, काबू में दिल न रह सका बेकल हुआ जिगर, चकराया सर जमीन पर गिरा गैरते कमर, आवाज दी हुसैन को या शाहे बहरो बर, वक्ते मदद है मंजिल आखिर करीब है, आका तेरे गुलाम की हालत गरीब। शब्बीर ने सुनी जो अलमदार की सदा, शिद्दत में गम की शाह का दिल डूबने लगा, घबरा के शहदो दौड़े सुने लहरे अलकमा, आंखों के आगे जैसे अंधेरा छा गया। अकबर से बोले ले चलो भाई की लाश पर, चलती है तेज उसी नए सतपाश पाश। अकबर के साथ पहुंचे जो सुल्तान करबला, देखा कि जहाँ बलब है वो तस्वीर मुर्तज़ा, चिल्ला के शहर पुकारे कि भैया ये क्या हुआ, तकदीर ने कहाँ पे हमें ला खड़ा किया, कोहे अलम कोहे गरा अलम का मेरे सर पे पड़ता है, गोदों में जिसको पाला था वो आज मरा। जब आलमे गशी में सुनी शाह की सदा हो, आंखों को खोला शाह को देखा भरे न पा, आहिस्ता से कहा कि मैं सबके शहे खुदा, मेरा सलाम लीजिए ऐ सिक्के मुस्तफा। देखा जो रोके सरवरे सर इफ्तिखार ने, कदमों पे शह के रख दिया सर जानिसार। कुछ देर में बहाल हुए होश जब, आंसू बहा के बोले ये अब्बास बावफा, आका गुलाम होता है अब आपसे जुदा, कर दीजिए मुआज के खिदमत न कर सका, एक जिम्मेदारी भी न ये हकर उठा सका, शर्मिंदा है गुलाम के पानी न ला सका। लाशा मेरा ख़याम में लेकर न जाइए, आका किसी को शक्ल मेरी मत दिखाए, मेरी तरफ से बच्चों को लाकर मनाइए, तकसीर हो गई है खता बख्शवाइए। कैसे सकीना बीबी को सूरत दिखाऊंगा, अब नहर के किनारे ही सर को छुपाऊंगा। ये कह के थरथराने लगा शेर नैनवा, सांसों में रक्त रह न सका, दिल में दर्द था, मुश्किल से बच के कह सका सबका सकीना का, गम में मेरे न रोइए है सिफ्ते मुस्तफा, हालत ये आपकी मेरे दिल को रुलाती है, आका न रोइए कि मुझे शर्म आता है। घबरा के शाह बोले कि है मेरे जान निसार, ये बातें करके क्यों हमें करते हो बेकरार, कदमों से सर उठाओ तुम्हें देखे दिल बेकार, आंखें तो खोलो होश में आओ तो एक बार, बस आंखें करके भाई को तड़पा रहे हो तुम, जाने के मेरे दिन थे मगर ताउर हमको आका कहा खुद को जानसार, साए की तरह साथ रहे बन के निगार,
اب یوں نہ آنکھیں پھیرو کرو یوں نہ بے قرار، یہ آرزو ہے کہہ دو ہمیں بھائی ایک بار، داغے جدائی بھائی کے سینے پہ دھر گئے، قاضی نے شیخ کو بھائی کہا، قاضی نے شیخ کو بھائی کہا، قیصر قلم کو روک کے کھانا ہے خون چکا، مجلس میں رو رہا ہے ہر ایک تیر ہر جوان، ایسے میں کر دعا کہ بفیض شہ زمان، یا رب دکھا دے صفت پیمبر کا آستان، آنکھیں بچھاؤں میں بھی بصارت کے واسطے، درخواست لے کے آؤں شفاعت کے واسطے۔